कंफ्यूजन मचेगा। और मुझे तो लग रहा है कि ये ना कल को कि मुल्क में थर्ड फोर्स को आना पड़ जाए इन हालात में, अगर इतने हालात बिगड़ गए तो। Okay, third force को आना पड़े. What the third force is, but I know what my force is. से मुदाखलत है, ब्लेटेंट इंटरवेंशन है, जिसमें एक डिमार्श लिखा जाता है उनको, और फिर उसी में होता है कि जी इसकी टोन बड़ी थ्रेटनिंग है, और इन्होंने थ्रेट दिया है। थ्रेट क्या था? थ्रेट ये दिया था कि इन केस ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कामयाब होता है तो ओके फाइन गुड इनफ, पाकिस्तान को माफी मिलती है। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ दोस्तों जैसा कि आपने देखा, पाकिस्तान में थर्ड फ्रंट, थर्ड फोर्स कभी भी चार्ज संभाल सकती है, क्योंकि कहीं ना कहीं अब पाकिस्तानी मीडिया को लगने लग गया है कि पाकिस्तान की कमान नई हुकूमत से संभल नहीं पा रही है। और दूसरी तरफ अगर पॉलिटिकल सिचुएशन देखी जाए तो इमरान खान ने इस सरकार और पूरे पाकिस्तान को अस्त व्यस्त करने के लिए अपनी चाल पे चले जा रहा है। तो कहीं ना कहीं आज इमरान खान की वजह से पाकिस्तान इस ऐसे गड्ढे में चला गया कि नई हुकूमत कुछ भी कर ले वो निकाल ही नहीं सकती। जबकि अब आज डॉलर और जो जितनी महंगाई, इन्फ्लेशन बढ़ी हुई है, उसका सिर्फ और सिर्फ जिम्मेवार अगर कोई है तो पीछे 4 साल हुकूमत करके गया इमरान खान है। और यही इमरान खान अब नई हुकूमत को काम भी नहीं करने दे रहा, और नई हुकूमत को समझ नहीं आ रहा है कि कैसे कहाँ से पैसा लाया जाए पाकिस्तान में और कैसे पाकिस्तान को चलाया जाए। तो ये मीडिया वाले सीधा कह रहे हैं कि थर्ड फोर्स कभी भी आके पाकिस्तान को कब्जे में ले सकती है। और थर्ड फोर्स का मतलब सभी जानते हैं कि पाकिस्तान की सेना कभी भी अपना शासन कायम कर सकती है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों So वो टेट फॉर टैट वाली बात, लेकिन ये कब तक है? हाउ लॉन्ग? क्योंकि यहाँ जो अगर हमने बात करनी है आपके आगे, आवाम के आगे, तो हमने बताना है आपको भाई चीनी कम हो रही है, पेट्रोल की कीमतें कम हो रही हैं, एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो रही है, पब्लिक सर्विस के लिए क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। लेकिन ये हमारे अंदर एक नई चीज़ भी आ गई, ये एक कंस्पिरेसी या मुदाखलत की बात आ गई। अब इसके अंदर बाय एब्सोल्यूट कोइंसिडेंस ये सरमद सालिक है मेरे साथ, इनके वालिद ब्रिगेडियर सालिक, ये वहाँ उस जहाज़ में थे जहाँ जनरल ज़िया का जहाज़ क्रैश हुआ। मुझे ये बताइए सरमद कि ये एक ऐसी कंस्पिरेसी थी कि आपका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चला जाता है, अमेरिकन एम्बेसडर चला जाता है और आपके वालिद साहब भी वहाँ शहीद हो जाते हैं। मुझे बताइए कोई पता चला इसका, कुछ कोई कहानी निकली? क्योंकि आज भी अगर कोई मुदाखलत, कहानी तो कोई नहीं निकलेगी, ना निकाल सकता है ना निकलेगी। आप मुझे बताएं कुछ हुआ इसका, को पता चला? मुझे शुक्रिया आपने इसका जिक्र किया। बात यह है कि पाकिस्तान में अमरीकी मुदाखलत आज से नहीं हो रही। ये वजीर आजम लियाकत अली खान के दौरे रूस जो था उसके वक्त भी कहा जाता था कि ये अमरीकी साजिश उसके बाद शुरू होगी और साजिशें होती रही। सेनेटो के मेंबर बने, अयूब खान के दौर में हमारी प्रो अमेरिकन पॉलिसी रही और फिर एक अमली कहानी। फिर भुट्टो में था कि जी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी और न्यूक्लियर बॉम्ब की वजह से उनके इख्तलाफात हुए, और यह भी कहा जाता है अब ये सारी अब के अमेरिका उसमें मुताबिक था। जो जनरल ज़ियाउल हक वाला था वो भी अमेरिकन कॉन्स्पिरेसी थी, जो यहाँ पे अंदरूनी तौर पे, मकामी तौर पे जो भी उसके सपोर्टर्स थे और उनके जरिए वो इम्प्लीमेंट हुई, और उस पर एक ज़ाहिर तवील वक्त चाहिए और जिसपे हम उस पर बात करने के लिए। लेकिन उसका मालूम हुआ, उसमें उसकी वजूहात थी। लेकिन भुट्टो को अगर कहते हैं कि उसके पीछे अमरीकी हाथ था तो उसकी वजह थी। चलो ज़ियाउल हक के पीछे जब बात करते हैं तो उसकी वजह थी, उसकी वजह निकले प्रोग्राम भी था ज़ियाउल हक ने जो जारी रखा। उसके बाद अफगानिस्तान में एक इस्लामी मुजाहिदीन की हुकूमत के उनकी ख्वाहिश थी, वो एक बहुत बड़ी वजह थी। फिर जो है उनके अमेरिका के साथ ताल्लुकात जो हैं वो ओवरऑल बहुत ख़राब हो चुके थे। फिर जनरल ज़ियाउल हक ने अपने एग्जिट का तमाम दरवाजे बंद कर दिए थे, उनके जाने का कोई और जो है रास्ता नहीं रह गया था। तो जो मुखालफिन थे उन्होंने पहला एक 17 अगस्त 1988 को जो क्रैश हुआ वो सिर्फ एक कोशिश नहीं थी, उससे पहले मुतअद्दिद कोशिशें हुई हैं, उस पर मैं तवील गुफ्तगू भी कर सकता हूँ। लेकिन ये जो इमरान खान साहब ने जो साजिश किया, इमरान खान साहब ने ऐसा क्या किया? हमारी यादाश्त बड़ी कमजोर है।
امریکہ میں جب یہ گئے امریکہ کے دورے پہ، ٹرمپ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات تھے، بڑی اچھی دوستی تھی، سب کچھ بہت اچھا تھا، اور اس کے بعد جا کے آپ نے پھر IMF کی بات کی. ہم بڑی اچھی باتیں ہیں، کانوں کو سماعتوں کو بہت اچھی لگتی ہیں کہ ہماری خودداری ہونی چاہیے، ہمیں آزاد ملک ہونا چاہیے. دیجیے بیگرز کین ناٹ بی چوزرز. جب آپ کے پاس کوئی صورتحال ایسی نہیں ہے، آپ نے یا تو وہ بیگ کرنا بند کر دیں. آپ IMF کے پاس کیوں چلے گئے؟ خودکشی کی بات کرتے تھے آپ، لیکن پھر IMF کے پاس چلے گئے. آپ نے ایسے کیا کیے؟ ابھی بھی یہ جو ہے موجودہ حکومت میں، میں اکراس دا بورڈ بات کر رہا ہوں، ہمارے پولیٹیشینز دے آر ٹو بی بلیمڈ. اگر ہماری آج غلامی ہے تو جتنی بھی رجیمز پاکستان میں رہی ہیں، دے آر آل ٹو بی بلیمڈ فار اٹ. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ ڈالرز کے لیے کیا ہے؟ آپ کو پتا ہے ملینز آف ڈالرز کی جو ہے ہم کیا امپورٹ کر رہے ہیں؟ کسی نے روکی ہے امپورٹ؟ ہم ایسی اشیاء امپورٹ کر رہے ہیں جن کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم کوئی بات نہیں کرتے. ہم وزیر اعظم صاحب جو ہے اپنی کابینہ کے چند ارکان کو لے کے نواز شریف صاحب سے ملنے چلے گئے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں اپنے ذاتی خرچے میں. ذاتی خرچے میں کیا؟ وہاں پہ آپ نے روپے میں ہوٹلس نے جو ہے آپ سے چارج کیا، آپ سے فورن کرنسی میں چارج کیا. تو خدا کا خوف کرے. سرمد، اس کے اندر ایک اور ایک کاؤنٹر کوشچن آتا ہے کہ عمران نے جو بات کی ہے وہ تو انہوں نے نواز شریف کے لیے بھی کی ہے. نواز شریف نے ایک بلاسٹ کیا تو آپ نے نواز شریف کی حکومت اڑا کے رکھ دی. آپ نے پھر جنرل مشرف کا کیا کیا؟ آر یو ود اس اور ناٹ ود اس؟ آپ نے ابھی لیاقت علی کا ذکر کیا، آپ نے بھٹو صاحب کا دیکھیں ان کا کیا ہوا. آئی مین یہ تو آپ کے سامنے بڑے انسٹنسز ہیں. بٹ دا کوشچن از کہ وائی کانٹ وی گیٹ آن دا سیم پیج ایوری بڈی؟ اللہ کرے یہ گورنمنٹ ڈیموکریٹک گورنمنٹ، بٹ کہ کل اس کے ساتھ اگر کچھ ہو گیا پھر کیا ہوگا؟ دیکھیے بات یہی ہے نا، میں اور بات کر رہا ہوں. یہ ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کیا. آپ اسٹیبلشمنٹ کی انٹرفیئرنس کب روکتے ہیں؟ میں فرض کیا میں اور آپ دو مختلف پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، آپ اقتدار میں آ گئے. میں کیا کرتا ہوں؟ میں سیدھا اپنا کوئی کانٹیکٹ ڈھونڈتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ میں کہ جو مجھے سپورٹ کرے، اور جو ان کی خواہشات ہیں جو آپ پوری نہیں کر رہے وہ میں اپنی پوری کرنے کی جو جاری کراؤں. ایسے ہی ہے نا اس ملک میں، یہی ہوتا ہے نا. تو اب پولیٹیشین جانا بند کر دیں گے، انٹرفیئرنس ہونا بند ہو جائے گی. ایسا کوئی مطلب نہیں ہے کہ جی کسی کو انٹرفیئرنس وہ ہو جائے گی. اب جتنے بھی آپ نے وہ بات کی مداخلت ہوتی ہے تو آپ نے انہیں کاؤنٹر کرنا ہے. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جتنے بھی حالات ہوئے ہیں خراب وہ امریکہ کی وجہ سے، مطلب جو چیز ہے ہر چیز ہے آپ کی. امریکہ نے کہا تھا کہ یہ 25 کلومیٹر کا ریڈیس کا اسلام آباد ہے کہ یہاں پہ جو ہے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے بعد ڈاؤٹ بیٹھے ہوئے. امریکہ نے کہا تھا میں ختم نہ کروں. امریکہ نے کہا تھا کہ SHO جو ہے وہ رشوتیں لے. کوئی مسئلہ یہاں پہ حل نہیں ہوتا. تو ہر چیز میں امریکہ کو لانا جو ہے، اگر سازش ہوئی ہے جوڈیشل کمیشن کی بات ہوئی ہے، جوڈیشل کمیشن بٹھائے اور اس کا جو ہے جو بھی کیا پارٹا کرنا ہے وہ کر لیں. لیکن وی نیڈ ٹو موو آن، وی نیڈ ٹو گیٹ آؤٹ آف دس.